बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़हीम अब्बास आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ न्यूज़ कैफ़े में, और दुआ करता हूँ कि आपका आज का दिन भरपूर तरीके से कामयाबी के साथ और खुशियों के साथ गुज़रे। आप सब जानते हैं कि इंसान को अल्लाह ताला ने बेशुमार खूबियों के साथ पैदा किया है। मैं कहीं पढ़ रहा था कि ये खूबियाँ क्या होती हैं, तो उन खूबियों के बारे में जब मैंने जाना तो पता चला कि इंसान के अंदर टैलेंट और उसकी स्किल्स ये उसकी खूबियाँ कहलाई जाती हैं। अब टैलेंट और स्किल्स ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। उसकी कुछ तफसील मुझे इस तरह मिली कि टैलेंट वो है जो हम लेके पैदा होते हैं, जो हमारे अंदर एक टैलेंट होता है, और स्किल्स वो हैं जिनके ऊपर काम किया जा सकता है, और उन पे काम करके और उन्हें बेहतर बना के हम अपनी ज़िंदगियों को और ज़्यादा मौसर और ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। जैसे कि हम स्किल्स के हवाले से जानते हैं कि एक तो एजुकेशनल लेवल पे जो स्किल्स हमें मिलती हैं यूनिवर्सिटीज़ पे, जो हमारे तालीमी इदारों से हासिल होती हैं, कुछ उसके अलावा हमारे अंदर मौजूद होती हैं। मैं मिसाल दूंगा, किसी गांव में अगर कोई एक बाबा जी हैं, चाचा जी हैं, तो वो उन्हें कोई शादी ब्याह के मौके पे उनको आगे कर देते हैं, इनको आगे करो जंजा पुख्ता आलिंदा। तो मतलब वो उन्हें पता है कि वो सबको किस तरह डील कर लेते हैं, उनके अंदर एक मैनेजमेंट की स्किल मौजूद है। मगर तो इस तरह की छोटी छोटी मिसालें हमारे अपने घरों में, हमारे अपने सराउंडिंग में मौजूद होती हैं। मगर कुछ स्किल्स ऐसी हैं जिनके ऊपर काम करके इंसान ज़िंदगी में बड़ी तरक्की हासिल कर रहा होता है। जिस तरह आप कह सकते हैं मैनेजमेंट स्किल्स हैं, जिसमें टाइम के हवाले से मैनेजमेंट की स्किल्स हैं, और कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, आपको बोलने चालने का तरीका पता है। ये वो हैं जो स्किल्स के ऊपर यहाँ पे आम तौर पे तालीम हासिल की जा सकती है। अच्छा, इसी तरह कुछ इसके अलावा हम जब इंसान पैदा होता है तो वो घर से कुछ चीज़ों की तालीम हासिल कर रहा होता है, जो उसके अंदर उसके लाशऊर में चीज़ें जो खुद ब खुद सीख रहा होता है, और कुछ उसके शऊर में डाली जा रही होती हैं। जैसे बच्चे को समझाया जा रहा होता है कि बेटा आपने झूठ नहीं बोलना है, आपने लड़ाई नहीं करनी है, आपने प्यार से बात करनी है, बहन को नहीं मारते। ये वो सारी चीज़ें जो हम उसे कह रहे हैं बच्चे को, वो सिर्फ उसके शऊर की हद तक तो वो सारी चीज़ें उसको मिल रही होती हैं, मगर वो उसे पिक नहीं कर रहा होता है। पिक वो क्या कर रहा होता है, जो उसके लाशऊर में चीज़ें वो देख रहा होता है। माँ बाप आपस में लड़ रहे हैं, वो बाप जो है वो किसी को मार रहा है, या वो झूठ बोल रहा है, वो सारी चीज़ें अब वो उसी तरह कर रहा होता है। मगर इन्हीं के साथ साथ इंसान की ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी भी हो रही होती हैं कि जिनके बारे में हम अक्सर उनके जवाब हासिल करने की कोशिश में होते हैं कि आखिर ये ऐसा क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये हमें उनके जवाब नहीं मिल रहे होते हैं। जैसा कि आपको कुछ ख्वाब ऐसे आ जाते हैं, और उन ख्वाबों के आने से आपको कुछ इशारा मिल जाता है कि ये चीज़ होने वाली है, आपको वो ख्वाब आ गया। कोई हादसा होने वाला होता है, आपको पहले से पता चल जाता है। कोई मरने वाला एक इंसान होता है, वो मरने से पहले जो है वो ये बात कर देता है कि कोई ऐसी बात कर देता है कि जनाब मैं ठीक हो गया हूँ, अब सबको बुला लो बस आखिरी दफ़ा। मतलब वो तो ठीक हो गया, वो कैसे उसने कह दिया आखिरी दफ़ा बुला लो, और वो चला जाता है। इस तरह के बेशुमार वाक़यात जो हमारी ज़िंदगी में होते हैं, कभी कभी इक्का दुक्का, और वो वाक़यात क्या हैं, वो जब उसके बारे में रिसर्च करने की कोशिश की तो पता चला कि ये इंसानी ज़हन की दिलचस्प सलाहियतें हैं। इन सलाहियतों पे काबू भी पाया जा सकता है, और इनको शार्प करके इनको और बढ़ाया भी जा सकता है। इसे साइकोलॉजी से तो हम लोग वाकिफ़ हैं, ये पैरासाइकोलॉजी ये कहलाई जाती है। तो आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि आखिर ये पैरासाइकोलॉजी क्या होती है, साइकोलॉजी से ये मिलती जुलती कोई चीज़ है या एक एंटायरली अलग डोमेन है, और क्या अगर ऐसा वाक़या किसी के साथ हुआ है तो वो, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि उसके पास जो सलाहियतें हों वो बाकियों से मुनफरिद हों, और वो अपने जहन को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सके, और ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करके उसका फ़ायदा उठा सके। क्योंकि हम अशरफ मखलूक सिर्फ इसी तरह के हमारे पास जहन है, और इसका बेहतरीन इस्तेमाल और इसकी दिलचस्प सलाहियतें वो क्या हो सकती हैं जो रूहानी तौर पे हम जिस रूहानियत का फ़ायदा उठाते हुए उन्हें हासिल कर सकें। आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं उनसे हम इसी हवाले से बात करेंगे, और बहुत सारे अपने सवालों के जवाब हासिल करेंगे। मैं तारुफ़ करवाऊँगा मेरे साथ जो पहले मेहमान हैं, इनका जो ताल्लुक़ है ये पैरासाइकोलॉजी से है, और उसके साथ साथ स्पिरिचुअलिटी से इनका ताल्लुक़ है। प्रोफेसर हैं
टीचिंग से इनका जो है वो इनका ताल्लुक़ है। प्रोफेसर तारिक सिद्दीकी साहब हमारे साथ हैं, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। ग्रेट। हमारे दूसरे मेहमान ये क्योंकि जब बात रूहानियत की हो रही है तो हम सब जानते हैं कि जो रूहानियत का एक जो सबसे बड़ा जो रास्ता है जो हमें मिलता है वो हमारे जो उलमाए कराम हैं और जो दीनी जो तबका है हमारा, वहाँ से हम लोग जो हैं ये फैज़ हासिल करते हैं, ये रूहानियत के जो है ना वो चीज़ें सीखते हैं। तो आज हम इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जो अल्लामा साहब, अल्लामा सज्जाद मदनी साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारे तीसरे मेहमान जिनका जो पिछले कई सालों से इंसानी शऊर पे रिसर्च कर रहे हैं और उसके साथ साथ ये साइकोलॉजी और स्पिरिचुअलिटी पे भी काम कर रहे हैं। और AEIRC एक ऐसा इदारा है जो इस एडवांस्ड एजुकेशन के ऊपर काम करता है, तो उसके साथ भी एक अरसे से मुंसलिक हैं। प्रोफेसर सलमान राजा साहब, हम आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक? I'm good। सर मैं आज के मौजू के हवाले से जब मैंने स्टडी करने की कोशिश की तो मुझे जो ज़्यादातर मवाद मिला वो साइकोलॉजी के हवाले से मिला, नफ्सियात के हवाले से। मगर ये पैरासाइकोलॉजी ये उससे एक स्टेप आगे की चीज़ है, या मेरा ख्याल है काफ़ी स्टेप आगे की चीज़ है। तो ये क्या है, ज़रा इसके बारे में थोड़ा सा आगाह कीजिएगा। पैरासाइकोलॉजी। शुक्रिया फ़हीम, बड़ा अच्छा इंट्रो दिया आपने, बात करने का प्लेटफॉर्म मुहैया कर दिया। देखिए, अवामुन नास जो है वो साइकोलॉजी से यकीनन वाकिफ़ है, जिसको उर्फ़ आम में या उर्दू में इल्म नफ्सियात कहते हैं। नफ्सियात के नाम से ही ज़ाहिर है कि हर वो चीज़ जिसका इंसानी नफ्स से ताल्लुक़ है। ठीक है। तो इल्म नफ्सियात तो अपने नाम से ही डिफ़ाइन हो गया कि इसमें मुख्तसरन अगर मैं बात करूँ, हर वो चीज़ स्टडी की जाती है कि जिसका इंसानी नफ्स से ताल्लुक़ है। ठीक है। छोटी सी अगर तफसील में जाना चाहूँ तो ये साइकोलॉजी क्या पढ़ती है। देखिए, इल्म नफ्सियात जो है ये एक साइंसी इल्म है, क्योंकि ये उन मायार या उन मायारात पर पूरा उतरता है कि जिस पर पूरा उतरने की शराइत हैं साइंस में। ठीक है। चूँकि ये वो तमाम शराइत पूरी करता है इल्म, तो इसको साइंस माना जाता है। साइकोलॉजी इज़ नोन एज अ साइंस। ठीक है। ये है क्या, इसमें हम पढ़ते क्या हैं? देखिए, इसमें हम ये भी पढ़ते हैं या ये भी जानना चाहते हैं, मालूम करते हैं कि हम सोचते क्या हैं, हम महसूस क्या करते हैं। यानी ये महसूसात, एहसासात, वहम, इदराक, इन सब चीज़ों की स्टडी का नाम है। आसान ज़बान में यूँ कहें कि कोई भी शख्स किसी भी तरह क्यों बिहेव करता है, उसके पीछे क्या अवामिल हैं कि वो इस सिचुएशन में इस तरह बिहेव कर रहा है। ठीक है। तो यानी यूँ कह सकेंगे कि ये इंसानी रवैयों को पढ़ने का इल्म है। पावरफुल ये इसलिए माना जाता है कि इसमें दो उलूम की आमेजिश और है। अच्छा। हाँ, इल्म फ़लसफ़ा, इल्म नफ्सियात की बुनियाद है, और एक दूसरा इल्म जिसको आप इल्म हयातियात या इंग्लिश में बायोलॉजी कहते हैं। ठीक है। बायोलॉजी और फिलॉसफी को मिलाकर साइकोलॉजी का इल्म बनाया गया है। इसी तरह से या इसी वजह से ये इतना अहम साइंसी सब्जेक्ट है, क्योंकि ज़ाहिर है इंसान दुनिया में है तो जंगल में तो नहीं बैठा है, तो उसकी इंटरेक्शन सुबह से रात तक इंसानों से ही है। और इंसानों से इंटरेक्ट करने के लिए इन चीज़ों का समझना या किसी हद तक समझना बहुत आसानी करता है कि फ़लाँ शख्स मेरा दोस्त है या दुश्मन है, ये कब एंगर में आ जाएगा, लेकिन जिस वक्त ये गुस्से में आएगा फ़लाँ शख्स गुस्से में नहीं आएगा, लेकिन इन सिचुएशंस में हर शख्स गुस्से में आ जाएगा। तो बुनियादी तौर पर तो ये रवैयों की स्टडी है जिससे एक माशरे को डेवलप करने में आसानी हो। बिल्कुल सही सर। से पैरासाइकोलॉजी, ठीक है, जिसके मुझे इसमें एक चीज़ मुझे पूछनी है, फिर आगे प्लीज़ बढ़िएगा। जैसा कि मैंने कहा, जो मैंने स्टडी किया पैरासाइकोलॉजी ये है कि जैसे ख्वाब के हवाले से पहले से ख्याल ये पता चल जाना या एक रहनुमाई से मिल जाना या कुछ इस किस्म की चीज़, ये सिर्फ इशारा है, आप इसके बारे में जान सकते हैं या इसमें ये इल्म है, ये उलूम है इसके अंदर? ज़रा इस बारे में बताइए। देखिए, उलूम तो इनको फ़िलहाल ना कहिए, क्योंकि उलूम होंगे तो फिर ये फ़ौरन साइंस की तरफ जाएंगे या गैर साइंस की तरफ जाएंगे। देखिए, पैरा का लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है इंग्लिश में,
وہ اس کے لیے اردو میں بھی ایک لفظ موجود ہے، ماورا۔ ماورا، ماورا مانے بیونڈ، اس سے بھی آگے۔ تو پیرا سائیکالوجی کو اگر اردو میں ٹرانسلیٹ کریں گے تو یہ بن جائے گا نفسیات سے بھی آگے یا ماورائے نفسیات۔ ٹھیک ہے، اس میں ہم ان عوامل کو پڑھتے ہیں، قدرت کے ان مظاہر کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں، یا ان فینومیناز کو پڑھتے ہیں، ان ایونٹس کو پڑھتے ہیں جو کچھ انسانوں نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے ساتھ ہوئے ہیں، یا وہ اپنی مرضی سے ان چیزوں کو ایکسپیرینس کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے ان کو پیرا کہا جاتا ہے، کیونکہ ہم نفسیات سے تو واقف ہیں، عام انسان کی بات کر رہا ہوں، لیکن پیرا سائیکالوجی سائنس نہیں مانی گئی ہے ابھی تک۔ ان علوم کو یا ان عوامل کو یا ان فینومیناز کو جب ہم سائنسی معیارات پہ پرکھتے ہیں تو یہ سائیکالوجی کی طرح پروو نہیں ہوتے۔ تو سائیکالوجی سائنس ہے، نفسیات سائنس ہے، مابعد النفسیات یا ماورائے نفسیات سائنس نہیں ہے، کیونکہ نہ اس میں تھیوریز ہیں، کیونکہ تھیوریز ہوتی تو سائنس کا معیار ہوتا، نہ اس میں انٹرپریٹیشنز ہیں، کیونکہ انٹرپریٹیشنز ہوتی تو بھی سائنسی معیار ہوتا۔ تو نہ یہ سبجیکٹیو ہیں ان کے عوامل، اور نہ یہ آبجیکٹیو ہیں، یہ ان سبجیکٹیو اور آبجیکٹیو کے بیچ کے معاملات ہیں، اس لیے اس کو سائنس نہیں مانا جاتا۔ آنے والے وقتوں میں اگر سائنسی ماڈلز پر یہ پورے اترے تو اس کو سائنس بھی مانا جانے لگے۔ بالکل صحیح، اور بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہیں جن کو سائنس تسلیم ہی نہیں کرتی ہے، جن کا تعلق ہمارے ریلیجن سے بھی ہے، اور بھی ہماری معمولات زندگی میں ایسے بہت سارے واقعات ہوتے ہیں جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں مگر انہیں سائنس تسلیم نہیں کر رہی ہوتی۔ ذرا ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے ہم نے، بریک سے جیسے ہی واپس آتے ہیں تو میں علامہ سجاد مدنی صاحب سے ذرا اس حوالے سے بات کروں گا، اور پھر ہم بڑھیں گے سلمان راجہ صاحب کی طرف کہ وہ شعور کے بارے میں اور لاشعور کے بارے میں جو ان کی ایک تفصیل جو ایک تحقیق ہے وہ کیا کہتے ہیں۔ تو ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے، میں ہوں فہیم عباس، اور آج ہم بات کر رہے ہیں اپنے پروگرام میں نفسیات سے آگے کی جو پیرا سائیکالوجی ہے وہ کیا ہے، اور ایسے جو ایونٹس پوری دنیا میں الگ الگ جگہوں پہ جو کوڈ ہوئے ہیں، لوگوں نے فیس کیے ہیں، اور یقیناً ہم لوگوں کے ساتھ بھی ایسا کوئی نہ کوئی واقعہ اپنی زندگی میں ضرور ہوا ہوتا ہے جو پروفیسر صاحب کا کہنا ہے کہ وہ سائیکالوجی سے آگے کی بات ہے۔ تو علامہ سجاد مدنی صاحب سے ذرا جانتے ہیں کہ سر ریلیجن جو ہے ہمارا، جو دین اسلام ہے، وہ ان کی اس بات پہ کس طرح روشنی ڈالتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فہیم بھائی بہت شکریہ، بہت اہم موضوع کا انتخاب کیا ہے آپ کی ٹیم نے، اور بہت سینسٹیو بھی ہے، ہمارے ہاں عام طور پہ اس سے بات نہیں کی جاتی۔ دیکھیں، اس وقت دنیا میں 6 ارب کے قریب انسان ہیں، اور اگر مذہبی بنیادوں پر ان کی تقسیم کی جائے تو ان میں کچھ بلیورز ہیں اور کچھ نان بلیورز ہیں، کچھ مذہب پہ یقین رکھتے ہیں اور کچھ نہیں رکھتے۔ مذہب پہ یقین نہ رکھنے والوں کی بہت بڑی تعداد ہے۔ جو مذہب پہ یقین رکھتے ہیں، خواہ وہ کوئی بھی مذہب ہو، تو وہ وحی جو ہوتی ہے، یعنی کہ ہر مذہب میں ایک آسمانی کتاب کا، الہامی کتاب کا ایک تصور ہے، ہمارے ہاں قرآن مجید کا ہے، تو وہ براہ راست احکام خداوندی پر چلنے کا ہر مذہب دعویٰ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اب کوئی شخص مذہبی ہے یا نہیں ہے، اس کا تعلق عقیدے سے ہے، اور عقیدے کا تعلق جو ہے وہ نفسیات سے ہے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ بھئی آپ اسلام کے دامن میں آ جائیے، تو ہم اسے کہتے ہیں کہ آپ کلمہ پڑھیے، آپ اللہ کے ایک ہونے کا اقرار کیجئے، اور اس کی تصدیق بھی کیجئے دل سے اور زبان سے اس کا اقرار کیجئے۔ اب ایک انسان اسلام کے دامن میں آتا ہے، وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتا ہے، وہ زبان سے تو اس کا اقرار کر رہا ہے، ساری زندگی کرتا رہے گا، لیکن اس نے خدا کو دیکھا نہیں ہے، اس نے اپنے تجربے اس کو جانا نہیں ہے، تو یہ جو اس کی اندرونی صرف اقرار باللسان سے اس کی ڈرائیونگ فورس جو ہے وہ اس کو یقین کی طرف تو لے جا رہی ہے، لیکن یہ وہ یقین نہیں ہے کہ جو عملی مشاہدے سے ثابت ہوتا ہے۔ تو ایسا انسان زندگی کے کسی نہ کسی مرحلے پہ کمزور پڑ سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ سائنس جو مذہب کو جھٹلاتی ہے اور وہ اپنی دلائل پیش کرتے ہیں سائنسدان، تو ہو سکتا ہے کہ وہ ان کے اس میں آ کر وہ اپنے مذہب اور عقیدے سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے۔ اب اگر وہ مثال کے طور پہ خود جو ہے وہ ان تجربات سے گزرتا ہے، تو یقینی سی بات ہے کہ اس کا یقین کامل کے درجے میں داخل ہو جاتا ہے۔ تو میں حضرت کی بات سے پوری طرح متفق ہوں کہ ہمارا دین جو ہے
یہ ماوراء النفسیات علوم کا منکر نہیں ہے، بلکہ یہ حقیقتاً جو ہے وہ عقیدے اور مذہب کی تائید ہی میں پیش کیے جاتے ہیں، اور جو انسان ان کے حصول میں کوشش کرتا ہے یا تجربات سے گزرتا ہے اس کا عقیدہ اور زیادہ میں سمجھتا ہوں مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے. اور ہمارا دین جو ہے وہ اس حوالے سے ہمارے ہاں الحمدللہ تصوف کی ایک بہت بڑی جو ہے روایت موجود ہے. مسلمانوں کی ایک بہت بڑی اکثریت جو ہے وہ تصوف کو مانتی ہے. اور تصوف کیا ہے؟ تصوف تزکیہ نفس کا نام ہے، یعنی انسان کو نفسانی طور پر ان تمام علائشوں سے پاک کر دیا جائے اور اس بلند ترین مقام پر فائز کر دیا جائے کہ جہاں وہ عین الیقین کے ساتھ پورے بلیو کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا اقرار کرتا ہو اور اسی طریقے سے وہ دین کے احکامات کو لے کر چلتا ہو. واہ کیا بات. سلمان راجہ صاحب، پروفیسر صاحب، آپ سب ایک چھوٹا سا سوال ہے میرا. مجھے وہ آپ نے جب بتایا نا کہ میں پچھلے 5 سال سے ریسرچ کر رہا ہوں اس کے اوپر شعور پہ، انسانی شعور پہ، تو ایک چھوٹا سا سوال مجھے وہ بتائیے گا، پھر میں آگے بڑھتا ہوں. انسانی ذہن یہ جاگتے ہوئے زیادہ کام کرتا ہے یا سوتے ہوئے زیادہ کام کرتا ہے؟ دونوں صورت میں کام تو کرتا ہے، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن جاگتے اور دونوں آلٹرٹ سٹیٹس کے اندر سچویشن تھوڑی ڈیفرنٹ ہو جاتی ہے. جاگتے ہوئے آپ کے 5 سینسز ساتھ اس کے ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں اور سوتے ہوئے وہ کلیکٹ نہیں کر رہے ہوتے. لیکن یہ کوشچن جو ہوتا ہے بہت پیچھے رہ جاتا ہے جب ہم شعور کی براڈر ٹرم کو اسٹڈی کرتے ہیں، کانشیسنیس کو. تو جو آپ کا پہلا بنیادی سوال تھا پیرا سائیکالوجی، پہلے میں اس کو علمی طور پہ کریکٹ کر دوں. ایک گمراہی تو پروفیسر صاحب نے دور کی، دوسری مفتی صاحب نے دور کی، علامہ صاحب نے، تیسری میں بھی علمی طور پہ دور کر دوں کہ جب آپ نالجز کو اسٹڈی کرتے ہیں دنیا میں، علوم کتنے قسم کے ہیں دنیا میں، تو ہمیں جو ورلڈ ویو ملتا ہے نیچرلی وہ مٹیریل سائنس کا ملتا ہے. ہم تمام سائنسی علوم کو مٹیریل سائنس بولتے ہیں. تو کیا دنیا میں صرف مٹیریل سائنس ہی علوم ہے؟ نہیں، دنیا میں مٹیریل سائنس کے علاوہ آلٹرنیٹ سائنسز بھی ایک علوم پایا جاتا ہے، یا سوڈو سائنسز بھی ان کو ہم کہتے ہیں. یہ وہ علوم ہوتے ہیں جن کو آپ میجریبل فیکٹس کے ذریعے ویریفائی نہیں کر سکتے، ان کو لیبارٹری میں ٹیسٹ نہیں کر سکتے، ان کی کوئی تھیوریز نہیں ہے، جیسے پروفیسر صاحب نے فرمایا. تو جب آپ پیرا سائیکالوجی کی بات کرتے ہیں تو پیرا سائیکالوجی ون آف دا آلٹرنیٹ سائنسز کے اندر یہ فال کرتا ہے. یہ علم جو ہے اس کی کوئی تھیوری نہیں ہے، اس کی کوئی لیبارٹری ٹیسٹ نہیں ہے، یہ ایکسپیرینسز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اس لیے اس کو مین اسٹریم جو مٹیریل سائنس ہے وہ نہیں مانتی. ہمارا دنیا کا جو مجموعی ویو ہے وہ مٹیریل سائنس کا ویو ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ جو مٹیریل سائنس نہیں ہے وہ غلط ہے، اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہوا کہ مٹیریل سائنس 100% صحیح ہے. یہ ویوز ہیں دو. دنیا ڈیوائڈ اس طرح ہوتی ہے انٹلیکچوئلز میں اور علمی لوگوں کے اندر. اچھا، دوسرا رخ میں اس کا یہ گمراہی دور کر دوں کہ جب آپ شعور کی اسٹڈی، کانشیسنس اسٹڈیز سے اس سارے پروسیس کو دیکھتے ہیں، پیرا سائیکالوجی کو دیکھتے ہیں، تو شعور کی ہم اس کو بہت ہی بنیادی ڈیفینیشن پہ عام زندگی میں لے لیتے ہیں. شعور کا مطلب کہ جی یہ باشعور انسان ہے. باشعور انسان ہر انسان نہیں ہوتا. یہ شعور ایک پلیٹ فارم ہے. اس پلیٹ فارم پہ جب آپ گرو کرتے ہیں، ہر انسان کا شعور ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، کوئی بھی انسان ہو، اس کا شعور ہے. ایک بنیادی ایک پلیٹ فارم ہے اس کے اندر. وہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے اپنی آس پاس کی دنیا کو سمجھتا ہے، اور جب وہ اس دنیا کو سمجھنے کے پروسیس میں گرو کرتا ہے تو اس کا شعور بھی گرو کرتا ہے. تو جب شعور کسی ایسے درجے پہ پہنچ جاتا ہے جہاں اس کو بیونڈ مٹیریل یا فزیکل فنومیناز نظر آنے لگ جاتے ہیں، سمجھ میں آنے لگ جاتے ہیں، اس کی وہ صلاحیتیں بیدار ہونے لگ جاتی ہیں، اس صلاحیت کو ہم پیرا سائیکالوجی ٹرم کرتے ہیں. اوکے سر، پیرا سائیکالوجی کے بارے میں تو کلیئر مطلب ہو گیا، کافی زیادہ ایجوکیشن مل گئی، ہمیں معلومات فراہم کی ہیں آپ دوستوں نے. سر مجھے یہ بتائیے، ابھی آپ نے ایک ذکر کیا تھا پیرانارمل فینومینا. جی، یہ پیرانارمل فینومینا سے کیا مراد ہے؟ ذرا اس کو تو ایکسپلین کیجیے. میں بتا دیتا ہوں. ذرا سا موقع دیجیے کہ یہ اب تک جو گفتگو ہوئی ہے وہ میں ایک جملے میں سمیٹ دوں، پھر آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں. دیکھیں، دنیا میں جو علوم ہیں ان کی اگر آپ کیٹیگرائزیشن یا کلاسیفیکیشن کریں تو وہ صرف 3 ہیں. اچھا. ایک کو ہم کہتے ہیں تھیوری یا نظریات. ٹھیک ہے. تھیوریٹیکل علم، وہ تھیوری ہی رہتا ہے، صحیح یا غلط الگ بات ہے. بہت دفعہ آپ اس تھیوری کو مان لیتے ہیں اور کچھ دنوں کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ نہیں یہ غلط تھی، نئی تھیوری بھی آ جاتی ہے. نئی تھیوری بھی آ جاتی ہے. تو ایک تو یہ تھیوریٹیکل نالج ہے، علم کی ایک قسم ہے. جی ہاں. اچھا، علم کی ایک دوسری قسم بھی ہے کہ جس میں یہ تھیوری نہیں ہے، پریکٹیکل ہے. پریکٹیکل یعنی جیسے ہم لیب میں جاتے ہیں. ٹھیک ہے. لیب میں جا کے ایکسپیریمنٹس انسان کرتا ہے. صحیح ہے. جیسے بچوں کو 9th 10th میں کلاس میں لے جاتے ہیں اور فراگ پر جی چیر پاڑ دیکھیں، اس میں دھیان دینے والی بات یہ ہے کہ لیب میں انسان چیزوں پر تجربہ کر رہا ہوتا ہے، خود کسی تجربے سے نہیں گزر رہا ہوتا. یہ دوسری نالج کو کہتے ہیں ایکسپیریمنٹل یا ایمپیریکل. ٹھیک ہے. ایسے بہت سے علوم ہمارے معاشرے میں رائج ہیں
جو تھیوریٹیکل نہیں ہیں، ایکسپیریمنٹل یا امپیریکل ہیں۔ ایک تیسرا علم کا درجہ بھی ہے جو ان دونوں علوم کے درجات سے بہت بلند ہے۔ اچھا، اس تیسرے علم کو ہم کہتے ہیں ایکسپیرینشل نالج، وہ نالج جو انسان تجربہ کر کے نہیں سیکھ رہا ہے، اس پر سے گزر رہی ہے، جو تجربہ ہو جاتا ہے اس یعنی سے۔ اب وہ فاعل نہیں ہے، خود مفعول ہے، ٹھیک ہے، اوکے، اس پر سے اگر کچھ گزر رہا ہے، ہاں صحیح ہے۔ کیفیات بن کر، مکاشفات بن کر، یا کسی بھی شکل میں، یہ جو تیسرے نالج عام زندگی میں کیسے ہو سکتی ہیں، مطلب یہ کون سی چیزیں ہو سکتی جیسے ابھی اگر مذہبی حوالوں سے بات کریں تو علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ مذاہب کا جو کم از کم جو گاڈ سینٹ ریلیجنز ہیں ان کی بنیاد وحی الہی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں اگر کسی شخص پر کسی بھی قسم کی وحی آئے گی تو کیا اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ وہ کسی ایکسپیرینس سے گزر رہا ہے؟ یا میں ایک دوسری مثال دوں، آپ کسی کو سوئمنگ اگر سکھانا چاہتے ہیں تو آپ اس کو ڈاکومنٹری بھی دکھا سکتے ہیں، بالکل، آپ اس کو 4 انسٹرکٹرز سوئمنگ کر کے بھی دکھا سکتے ہیں، لیکن یہ دونوں علم کے بڑے چھوٹے ذریعے ہیں، وہ دھکا دینا ہی پڑے گا۔ دھکا دینا پڑے گا۔ مطلب یہ جو تیسری نالج ہے اسی کی بنیاد ہے ذات کا عرفان، جس کو ابھی علامہ صاحب تصوف کہہ رہے تھے۔ ٹھیک ٹھیک، بہت سے لوگ اگر مذہب میں تصوف کو نہیں مانتے ہیں تو وہ اس تیسرے علم سے واقف نہیں ہے، کیونکہ ان کے ایکسپیرینس میں یہ چیزیں آتی نہیں ہیں، اس لیے وہ اس کا انکار کر دیتے ہیں۔ باقی رہ گئی پیرا سائیکالوجی کی بات، نہیں، تو وہ اب میں بات ایڈ کر دوں۔ پیرا نارمل اس لیے کہہ دیتے ہیں، دیکھیے نارمل اب نارمل کچھ نہیں ہوتا ہے، یہ ہم انسانوں نے اپنے شعور کے حساب سے آسانی کر رکھی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت سے لوگ کہیں گے کہ جی آئنسٹائن کہیں سے بھی نارمل آدمی نہیں تھا، اس نے ایک نارمل آدمی کی طرح زندگی نہیں گزاری۔ ٹھیک ہے، بہت سے کہیں گے وہی تو نارمل تھا، اس نے تو کائنات کے وہ راز لگائے۔ یہ ریلیٹیو باتیں یہی ہیں۔ پیرا نارمل اس لیے کہہ دیتے ہیں، ہر اس چیز کو پیرا نارمل کہہ دیتے ہیں۔ پیرا نارمل بھی وہی نارمل سے آگے جو ہمارے انسان کے جو 5 بیسک حواس ہیں، جن کو مٹیریل سینسز یا فزیکل سینسز کہتے ہیں، اس سے باہر ہوں۔ ایسا ہی ادھر ایک کالر ہمارے ساتھ ہے، شامل کریں گے۔ السلام علیکم جی، کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم فہیم بھائی، کیسے ہیں؟ یحییٰ بات کر رہا ہوں۔ میں بالکل ٹھیک ٹھاک۔ یا بھائی آپ کیسے یار ہیں؟ یقین کریں کہ آج تو پہلے تو تمام معزز مہمانوں کو سلام ہو۔ دیکھیں اس قسم کے پروگرام ٹی وی پہ آنے چاہیے جس سے شعور کو انسان کا بلند ہو، کوئی آدمی سمجھ میں کوئی چیزیں آئیں، چیزیں ایکسپلور کریں۔ کیونکہ پروفیسر طارق صاحب سے کا پروگرام تو میں دیکھتا رہا ہوں، انہوں نے بڑا سیریز کی تھی کلیات بشر کے نام سے، اور میں نے دیکھا تھا، اور یقین کریں کہ اس قسم کے پروگراموں کا فقدان ہے۔ میرا سوال آپ کے تمام حضرات سے یہ دیکھیں، انسان کی عقل اور انسان کا شعور، انسان کی صلاحیتیں بے انتہا ہیں جو ایکسپلور ہوتی رہتی ہیں، لیکن آج کل کے زمانے کی جو میں ترقی دیکھ رہا ہوں اس میں کچھ اچھی چیزیں کچھ بری چیزیں بھی بے انتہا آ چکی ہیں۔ میں جو دیکھتا ہوں ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ ایک ایسی صلاحیتیں ہوتی ہیں وہ رحمانیت کی طرف لے جاتی ہیں، اور ایک ایسی صلاحیت ہوتی ہے کہ جو آپ کو شیطانیت کی طرف لے جاتی ہے۔ صحیح۔ تو جو آج ترقی کچھ ایسی ہے جسے ہمارے کچھ دوست بڑے شعور والے کہتے ہیں کہ ایولش ترقی ہے، جو انسانی ذہن کی اختراع نہیں ہوتی۔ تو انسان کے شعور کو شیطان کس حد تک متاثر کرتا ہے اور اس کو کس بلندی تک لے جاتا ہے، اور اس کے بعد رحمانیت اس کو کتنا کنٹرول کرتی ہے، اس کے بارے میں کچھ فرمائیے۔ بہت خوبصورت سوال کیا آپ نے، اور اس سے پہلے آپ نے سراہا اس موضوع کے انتخاب کے لیے، تو اس میں ڈیفینیٹلی میری ٹیم کا ایک اہم کردار ہے، اور ہمارے ان مہمانوں کا بہت اہم کردار ہے جو اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے تشریف لائے۔ ایک بریک کا وقت ہے، بریک سے جیسے ہی واپس آتے ہیں تو آپ کے اس کویسچن کا آنسر ہم لیں گے اپنے مہمانوں سے۔ کہیں مت جائیے، اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے، دیکھتے رہیے۔ ایک وقفے کے بعد آپ سب دوستوں کو پھر سے خوش آمدید کہتا ہوں نیوز کیفے میں، اور آج نیوز کیفے میں ہم بڑے ہی دلچسپ اور خوبصورت موضوع پہ بات کر رہے ہیں، ماورائے نفسیات سے آگے کا جو علم ہے اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ ہمارے ساتھ پروفیسر طارق صدیقی صاحب موجود ہیں، ہمارے ساتھ علامہ سجاد مدنی صاحب ہیں، اور آج ہمارے ساتھ پروفیسر سلمان راجہ صاحب موجود ہیں۔ وقفے سے پہلے ہمیں ہمارے ساتھ لائن پہ تھے ایک کالر، ہمارے ریگولر کالر ہیں یحییٰ صاحب۔
یحییٰ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. علامہ سجاد مدنی صاحب, میں وہی سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ انہوں نے صلاحیتوں کی بات کر رہے تھے کہ ان سینسز پہ کام کر کے, صلاحیتوں کو پہ کام کر کے تو آپ تو شیطانیت کی طرف بھی جا سکتے ہیں. تو اس شیطانیت کی طرف جانے سے وہ رحمانیت ہمیں کیسے روکتی ہے, ذرا اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے. فہیم بھائی, پہلے تو ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ آج دنیا میں جتنی بھی ایجادات ہمیں نظر آتی ہیں, جو بھی مادی ترقی ہے, یہ سب ذہن انسانی کی کارستانی ہے. اس میں انسان کا شعور جو ہے وہ یقیناً کار فرما رہا ہے. بے شک. اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ ہم نے انسان کو تمام اشیاء کا علم سکھا دیا. ہم نے انسان کو وہ سکھا دیا جو وہ نہیں جانتا تھا. یعنی ابھی جو کچھ ڈسکور ہو چکا ہے, اس سے بھی بہت زیادہ ابھی ڈسکور ہونا باقی ہے. اور دین اس کی تائید کرتا ہے کہ انسانی ذہن جو ہے وہ اتنا ترقیوں پر پہنچ جائے گا کہ وہ دنیا کو آج کے مقابلے میں کہیں زیادہ ترقی یافتہ بنا دے گا. لیکن بات وہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک صلاحیت آپ کو عطا فرما دی ہے. اب آپ کو اس کے ساتھ مجبور نہیں بنایا, آپ کو بھی کچھ اختیارات دیے ہیں. اب آپ اپنی صلاحیتوں کا اچھا استعمال بھی کر سکتے ہیں, اور آپ جو ہے وہ شیطانی یا جو بری طاقتیں ہیں ان کے اثر میں آ کے آپ دنیا کو تباہی کے دانے پہ بھی لا کے کھڑا کر سکتے ہیں. اس مقام پہ آ کے ہمیں ماوراء النفسیات علوم کی ضرورت پڑتی ہے کہ جناب والا یہاں آ کے ہم اپنے شعور انسانی کی جو ہے وہ ہم اس طریقے سے جو ہے اس کی تربیت کریں, یا اس کو اس طریقے سے اس کا تزکیہ کریں کہ وہ ہمیں ایسی چیزوں کی طرف لے کے جائے جو دنیا کے لیے, دنیا میں رہنے والوں کے لیے بہتر ہوں. آپ کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اختیار انسان کو دیا ہے, وہ اپنے اختیار سے جو ہے وہ رائٹ یا لیفٹ کا ڈیسیژن لے سکتا ہے. جی صحیح ہے. ٹھیک ہے. لیکن وہی بات ہے کہ تصوف یا پروفیسر صاحب جس علم کا تذکرہ فرما رہے ہیں, اس کی ضرورت یوں بھی پڑتی ہے کہ ایک انسان کے اندر جو صلاحیت ہے, اب وہ اس کا کس طرح کا استعمال اس کو آگے فیوچر میں کرنا ہے, اس کو طے کیا جا سکتا ہے. اگر اسے روحانیت کے پروسیس سے گزارا جائے گا تو امید ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کی صلاحیتیں جو ہے وہ نوع انسانی کی بہتری کے لیے استعمال ہوں گی. بالکل صحیح. اچھا پروفیسر سلمان صاحب, جیسے کچھ علوم ہیں جن کے بارے میں ہم نے سنا ہے, جیسے ٹیلی پیتھی ایک علم ہے, اور اس میں آپ دور سے بیٹھے مطلب اپنا میسج ڈیلیور کر سکتے ہیں. آج کل تو واٹس ایپ ہے ویسے تو, یا کچھ کہنا چاہیں, کوئی میرا خیال کوئی کسی کے ذہن میں کوئی رد و بدل بھی کر سکتے ہیں اس کے فیصلوں کے حوالے سے. اسی طرح اور بھی بہت سارے علوم ہیں, مسمریزیم بھی آئی تھنک اسی کیٹیگری میں آتا ہے. تو اور کون کون سے ایسے علوم ہیں جو اس کیٹیگری میں آتے ہیں؟ ایک تو کافی ساری ٹرمز جو ہوتی ہیں وہ مس ازیوم اور مس یوز بھی کی جاتی ہیں اور مس انڈرسٹوڈ بھی کی جاتی ہیں. پہلے تو میں یہ کلیئر کر دوں, جو 5 سینسز انسان کے نارمل کام کرتے ہیں ان کی کمبینیشن یا ان کا کیومولیٹو جو ڈومین ہے, بہت سارے علوم اس ڈومین کے اندر آتے ہیں, وہ پیراسائیکولوجیکل علوم نہیں ہے. اچھا. جو علوم جیسا کہ جادو ٹونا کر دینا, جیسے کہ میزمرزم آپ نے کہا, یہ 5 سینسز کے اندر ہے. میں اپنی گفتگو سے, ہپنوٹزم کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی 5 سینسز کے اندر, وہ بھی اسی کے اندر آتا ہے. میں اپنی گفتگو سے آپ کو اتنا امپریس یا میزمرائز کر دوں کہ آپ میری ہر بات کا ماننا شروع کر دیں. ٹھیک ہے. یہ 5 سینسز کو میں نے یوز کیا. ہاں. ایک ہی 5 سینسز کی جو کیومولیٹو ڈومین ہے, اس کے اندر بہت سارے علوم فال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, پیراسائیکولوجی از بیونڈ, جیسے وہ ٹیلی پیتھی تھی, یہاں پہ آتا ہے. ٹیلی پیتھی ہو گیا, سائکنوسس ہو گیا, ٹیلی سائکنوسس ہو گیا, مائنڈ پلانٹیشن ہو گیا, پری کوگنیشن ہو گیا. یہ سارے وہ علوم ہیں جو بیونڈ 5 سینسز جاتے ہیں, جن کو ہم پیراسائیکولوجی کے ڈومین میں انٹر کرتے ہیں. میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اس کی کوئی تھیوری یا کوئی لیب ٹیسٹنگ نہیں ہے, یہ انڈیویجول اس پہ ایکسپیریمنٹ کیے گئے. لیکن اب دنیا میں بہت زیادہ اس پہ ریسرچ ہو رہی ہے. گو کہ یہ آلٹرنیٹ سائنس ہے, لیکن اس کی پورے ویسٹ میں ریسرچ ہو رہی ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال مجھے بتائیے گا جو ہمارے ذہنوں میں, میرے چھوٹے سے ایک نالائق سے آدمی کے ذہن میں یہ نظر لگ جانا, بری نظر لگ, تو یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ نفسی علوم میں آتا ہے, 5 سینسز کی ڈومین میں آتا ہے. میں نے اچھا جب کانشیسنس اسٹڈی کرتے ہیں نا, تو اس میں یہ پتہ چلتا ہے ہمیں, یہ بحث ابھی سے نہیں, 4000 سال پرانی ہے. پلیٹو کے زمانے سے یہ بحث ہے کہ انسانی شعور کیا ہے اور اس کی پاور کیا ہے. اور اس وقت بھی یہ ڈیبیٹ ہوتی تھی کہ پیراسائیکولوجیکل فنومیناز انسان میں ہے کہ نہیں, ریلیجن کے ساتھ اور ریلیجن سے ہٹ کے بھی. جب آپ کانشیسنس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کانشیسنس ایک انرجی بیم ایمٹ کرتا ہے. شعوری ایک طاقت ہوتی ہے, ایک انرجی ہوتی ہے. جب ہم اس انرجی کو نفس کی ملاوٹ کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو ہم اس کو جادو کہتے ہیں, نظر لگ جانا کہتے ہیں, میزمرزم کہتے ہیں. لیکن جب ہم اس شعور کی انرجی کو آپ کے روح پر اپلائی کرتے ہیں یا بیونڈ 5 سینسز کسی کے اوپر اپلائی کرتے ہیں تو وہ پیراسائیکولوجیکل فنومینا ہو جاتے ہیں. یعنی کہ میں یہاں بیٹھے بیٹھے میں نے فزیکل 5 سینس کوئی استعمال نہیں کیے,
اپنے شعور کی اس انرجی سے آپ کے مائنڈ میں انٹر ہوا, آپ کا مائنڈ ریڈ کیا, اس میں خیال پلانٹ کیا اور میں باہر نکل کے آ گیا اور آپ نے وہ کام کر دیا. یہ تو چلے ٹھیک ہے آپ نے کیا, ٹھیک ہے, مگر کچھ ایسی چیزیں جو خود بخود ہوئیں جی وہ کون کر رہا ہوتا ہے؟ اس کے لیے یہ کہوں گا کہ ایک تو شعور انسان کا اپنا ہوتا ہے, دوسرا اگر آپ غور کریں تو ایک شعور آپ کے ارد گرد بھی کام کر رہا ہے, جس کو ہم کائناتی شعور کہتے ہیں, یونیورسل, اور ریلیجیسلی ہم اس کو دیکھیں تو اللہ کا جو نظام ہے اس کو ہم کہتے ہیں کائناتی نظام. تو جب آپ اس نیچرل اس کائناتی شعور سے, اس گرینڈ ڈیزائن سے آپ انفارمیشن ایکسٹریکٹ کرنے لگتے ہو یا آپ کو میسیجز آنے لگ جاتے ہیں, تو آپ کی پیرا سائیکلوجیکل یا ایکسٹراڈنری صلاحیتیں ڈیولپ ہونے شروع ہو جاتی ہیں. جس سے میں نے مثال دی, ٹیلی پیتھی ہو گئی, پری کوگنیشن ہو گئی, کوئی ایونٹ ہونے والا مجھے پہلے پتہ چل گیا, کلیئروائنس ہو گئی, یعنی کہ میں غیب کے چیزیں دیکھ کے ڈیٹیلنگ بتا سکتا ہوں. اچھا ایک تو آپ نے بتایا کہ کائناتی شعور, ٹھیک ہے, جو کائنات ہے, یہ جو سارا ایک جو گرد و نواح میں جو چیزیں ہیں, جو ہماری نعمتیں اور سارا کچھ اچھی بری, ان سب کا ایک اثر ہے. ایک اللہ تعالیٰ کا آپ نے وہ بتایا کہ ایک شیطانی اثر بھی کیا اسی کے ساتھ ہی اثر کر رہا ہوتا ہے؟ جی وہ بھی اسی ڈیزائن کا حصہ ہے. ظاہر بات ہے کہ جہاں جہاں آپ اس گرینڈ ڈیزائن کو نہیں سمجھ رہے, اپنے شعور کو نہیں سمجھ رہے, تو آپ آٹومیٹکلی اس ڈیزائن یا اس پلیٹ فارم کا حصہ بن رہے, جس کو ہم ابلیس یا شیطان کہتے ہیں, یا ڈیول یا ایول مائنڈ سیٹ کہتے ہیں. یہ کون کون سے سینسز ہیں جو انسان کے پاس موجود ہیں, اور کیا ان پہ کمانڈ حاصل کی جا سکتی ہے, اپنی مرضی سے اپنے اختیار میں لائی جا سکتی ہیں یہ سینسز؟ ایک وقفے کے بعد دوستو, ایک وقفے کے بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے. کہیں مت جائیے, اب تک دیکھتے رہیے نیوز کیفے, دیکھتے رہیے. ویلکم بیک دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں نیوز کیفے, میں ہوں فہیم عباس, اور آج ہم اپنے پروگرام میں ذکر کر رہے ہیں نفسیات سے آگے انسان کا ذہن وہ کہاں کہاں کام کرتا ہے, اور ہم اس ذہن کا کیا کیا استعمال کر سکتے ہیں, اور ہمارے پاس مطلب ایک انسانی ذہن میں کیا کیا صلاحیتیں موجود ہیں. آج اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ مہمانوں میں آج پروفیسر طارق صدیقی صاحب موجود ہیں, ہمارے ساتھ علامہ سجاد مدنی صاحب ہیں, اور ہمارے ساتھ آج موجود ہیں پروفیسر سلمان راجہ صاحب. اچھا سر, ہماری گفتگو ابھی باقی تھی, میرا سوال وہی ہے کہ انسان مطلب کتنی سینسز موجود ہیں. ان 5 سینسز سے تو میں واقف ہوں, ٹھیک ہے, وہ ہر سبھی واقف ہیں, یہ حواس جو ہیں, کہ یہ سینسز کتنی موجود ہیں انسان کے پاس, اور مطلب وہ کون کون سی ہیں, ہم کیا کیا استعمال کر سکتے ہیں ان سینسز کا؟ جی میں اس کا کس طرح؟ جی میں نے ابھی بتایا تھا کہ یہ معلوم کرنا یا اس کی فکس تعداد بتانا تو اس لیے مشکل ہے کہ جس نے جتنے سینسز ایکسپیرینس کیے اس نے اتنا ذکر کیا. ہمارے مذہب دین اسلام میں جو ہمارے صوفیہ گزرے ہیں, صوفیہ سے مراد جنہوں نے ان 5 سینسز کے علاوہ دوسرے سینسز استعمال کیے, کیونکہ انہوں نے یہ پڑھ رکھا ہے قرآن پاک میں کہ مومن کی ایک نشانی یہ ہے کہ جو غیب پر یقین رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ان سین ورلڈ کو دیکھا جا سکتا ہے ان 5 سینسز سے نہیں, اسی کو روحانیت کہتے ہیں. تو اب تو یہ جو ہمارے یہ کہتے ہیں کہ 11,000 ہیں, یہ دیکھتے رہے ہمارے صوفیوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ وہ تجرباتی زندگی سے گزرے ہیں. اس وقت ہمارا موضوع صوفیہ نہیں ہے. پیرا سائیکالوجی میں چونکہ ان 5 سینسز کے علاوہ جو اللہ تعالیٰ نے انسان کو باطنی حواس دیے ہوئے ہیں یا روحانی حواس دیے ہوئے ہیں, ان کو استعمال کرتے ہیں. وہ کیا ہیں؟ ہاں وہ بھی حواس ہیں. اس کو میں آسانی کر دوں کہ جس کو ہم ذہن کہتے ہیں, انسانی ذہن, ٹھیک ہے, اس کے 2 پارٹس ہیں. اچھا, پروفیسر سلمان اس پہ زیادہ بہتر روشنی ڈالیں گے. ایک کو ہم کہتے ہیں لیفٹ دماغ, ایک کو ہم کہتے ہیں رائٹ دماغ. لیفٹ دماغ میں یہ 5 سینسز آپریٹ ہوتے ہیں, تو زیادہ تر لوگ دنیا میں لیفٹ دماغ کا استعمال کرتے ہیں. اچھا, لیفٹ دماغ کو ہم لاجیکل مائنڈ بھی کہتے ہیں, اور لیفٹ دماغ کو ہم ویسا مائنڈ بھی کہتے ہیں جو تنقید کرتا ہے. ٹھیک ہے, تنقید کرنے والا ذہن بھی لیفٹ مائنڈ ہے, لاجک, اور اسی مائنڈ کو استعمال کر کے ان 5 سینسز کے ذریعے ایجادات ہوتی ہیں. سائنسداں مادی علوم پہ ریسرچ کرتے ہیں, سارے مادی علوم ہیں. اوکے, ٹھیک ہو گیا. فزیکل علوم بھی کہتے ہیں ان کو. ٹھیک ہے. اچھا, جس طرح انسان ایک جسم رکھتا ہے, ذہن رکھتا ہے, تو فزیکل علوم ہے, تو انسان نفس بھی رکھتا ہے. تو کچھ نفسی علوم بھی ہیں جن کا آپ نے ذکر کیا تھا, مسمرزم, ہپنوٹزم. یہ کس طرح حاصل, کالا جادو, یہ کس طرح حاصل کر سکتے ہیں ہم؟ میں آپ کے نفس کو مغلوب کر لوں
लेकिन ये भी नफ्सी उलूम है, ये पैरासाइकोलॉजिकल उलूम नहीं है। तो वो कौन से हैं फिर? सुने, ये भी उन्हीं 5 सेंसेस के इस्तेमाल की चीज़ें हैं। वही जैसे प्रोफेसर राजा ने बताया था कि इन 5 सेंसेस में कौन कितना शार्प है। आपका जो प्रोग्राम है या जो जिस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो मादी उलूम या मादी सेंसेस का नहीं है। तो वो राइट दिमाग जो अल्लाह ताला ने इंसान को दिया है, राइट पार्ट, दायां भाग, वो विजदानी दिमाग है। अच्छा, वो उसमें ये सलाहियतें छुपी हुई हैं या उसमें ये हवास छुपे हुए हैं। सलाहियतें क्या हैं? मैं मिसाल दूं, अभी आपने टेलीपैथी का जिक्र किया। जी हाँ, मैंने टेलीपैथी 100% पैरासाइकोलॉजिकल टर्म है, एक इंतकाल ख्याल। ठीक है, इसकी किस्में हैं। तो इस पे काम करने वाले लोग आज मौजूद इस पे हैं? बहुत अरसे से काम हो रहा है। ये एक इस्टेब्लिश्ड इल्म है। मैं ज़ाती तौर पे ऐसे लोगों से वाकिफ़ हूँ जो टेलीपैथी करते हैं। अच्छा, अब इसकी किस्मों पे मैं बहुत ब्रीफली बता दूं। एक किस्म तो एक नेचुरल है, जैसे 2 इंसानों में बड़ी क्लोज रिलेशनशिप है। ठीक है, माँ बेटा हो गए, मियाँ बीवी हो गए, या किसी से भी अगर आपकी बहुत एसोसिएशन है, तो भी ये एक ऑर्डिनरी टेलीपैथी डेवलप हो जाती है। वो एक तकलीफ में हो, आपको फील होने लगता है कि यार कुछ गड़बड़ है, फोन करो। ये ऑर्डिनरी तक। अच्छा, इसकी एक अगली एडवांस भी है, डायरेक्ट माइंड टू माइंड टेलीपैथी। ये क्या है? हवा को मीडियम बनाकर आप अपना ख्याल किसी सामने वाले के ख्याल में भेज दें, चाहे सोते हुए चाहे जागते हुए। इसमें मीडियम हवा है, मगर इसकी शर्त क्या है? जो सेंडर है, जो अपनी ख्याल की पावर फेंक रहा है, और जो रिसीवर है, वो एक जैसे होने चाहिए, एक फ्रीक्वेंसी हाँ, दोनों का इतनी पावर होनी चाहिए कि मैं पकड़ लूं वो क्या कह रहे हैं वहां से। ये जरा मुश्किल लेवल है। तो दोनों को इस उलूम पे जो है वो कमाल होना उरूज चाहिए। का कमाल होना चाहिए। अच्छा। लेकिन इसमें ऐसे लोग भी हैं जो रिसीव कर सकते हैं मैसेज, सेंड नहीं कर सकते। अच्छा, और ऐसे भी हैं जो रिसीव भी कर सकते हैं और सेंड भी कर सकते हैं। और कौन से इल्म आते हैं? अच्छा, तो ये टेलीपैथी इसमें चली गई, इंतकाल ख्याल। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा भी हैं, जैसे वैसे बुनियादी तौर पर मैं आसानी कर दूं कि ये जो पैरासाइकोलॉजी के उलूम हैं, इसकी 3 किस्में, टाइप्स इनकी 3 ही हैं। फिर उन टाइप्स में फर्दर चीज़ें आती हैं। एक टाइप में तो हम ये पढ़ते हैं कि इंसानी जहन को किस तरह इस्तेमाल करके हम मादे को मूव कर सकते हैं। जैसे देखा होगा आपने, बहुत से करामात भी दिखाते हैं लोग, उसको आप करामात कहें या जो भी कहें, कॉन्सेंट्रेट करते हैं। चाइना वगैरह में ज़्यादा देखा होगा आपने, चम्मच मोड़ देते हैं जी, आप ज़रा सा कंसंट्रेट करते हैं, ग्लास यहाँ से यहाँ आ जाता है। जी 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 जी, पुराने वक्तों में जो गुलकार हजरात थे वो ग्लास तोड़ देते थे। वो आज भी हाँ, तोड़ देते हैं, वो ओपरा सिंगर्स। मैटर की मूवमेंट इंसानी जहन की पावर से, लहरों के जरिए, इसमें जितनी छोटी मोटी सलाहियतें हैं वो भी आती हैं। तो एक टाइप तो ये है कि मैटर को कंट्रोल करना या मूव करना इंसानी जहन की कुव्वत से। फिर एक दूसरी किस्म इसमें आती है कि मरने के बाद, इंसानी जिस्म के बाद, मरने के बाद क्या कोई चीज़ बाकी रहती है? किस तरह? क्या सिर्फ जिस्म ख़त्म हो जाता है, शऊर भी ख़त्म हो जाता है, माइंड ख़त्म हो जाता है, या सब रहता है, सिर्फ जिस्म ख़त्म हो जाता है? कुछ इसमें उलूम आते हैं, ये सेकंड कैटेगरी है। और एक तीसरी भी कैटेगरी है जिस पे आप इतनी देर से हम गुफ्तगू कर ही रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि मैं यहाँ बैठा हूँ और मैं आपसे कह रहा हूँ जी बलोच कॉलोनी पे फड्डा हो गया। अब सवाल ये, मुझे कैसे पता फड्डा हो गया? मैंने को खबरें सुनी हैं। इसको कहते हैं क्लैरवॉयंस या रिमोट व्यूइंग। मैं दूर हूँ, बहुत दूर हूँ उस जगह से, उस स्पेस से भी दूर हूँ, लेकिन मुझे यहीं पता चल रहा है वहाँ क्या हो रहा है। फिर इसी तरह भी बात हुई थी, इसको क्लैरवॉयंस भी कहते हैं। तो वो जो ख्वाब वाला इंसान जो पार्क में फिर रहा था, ये वो तो नहीं कहीं जाके देख के वो आया? ख्वाब की कैफियत है। ख्वाब में इंसानी सलाहियतें बेतहाशा ज़्यादा हो जाती हैं। कौन इंसान दूसरे से अफजल है, इसका पैमाने सिर्फ 2 हैं। किसका तज़किया नफ्स दूसरे से ज़्यादा हो चुका है जागते में, और दूसरे सोते में किसके कितने हवास काम करते हैं। ह्यूमन इज़ वेरी पावरफुल वाइल अस्लीप। ठीक है, बिल्कुल सही। लो जी, एक वक्फे का वक्त फिर से आन पहुंचा है, और वक्फे से जैसे ही वापस आते हैं तो बात करते हैं अल्लामा सजाद मदनी साहब से और प्रोफेसर सलमान राजा साहब से इसी मौजू पे, इन्हीं उलूम के हवाले से ज़रा मज़ीद जानेंगे। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए।
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े, मैं हूं फ़हीम अब्बास और आज हम सेंसस के हवाले से बात कर रहे हैं, सलाहियतों के बारे में बात कर रहे हैं कि जो इंसानी जहन है इसमें कौन कौन सी दिलचस्प सलाहियतें मौजूद होती हैं। और हमारे साथ आज प्रोफेसर तारिक सिद्दीकी साहब हैं, अल्लामा सजाद मदनी साहब और प्रोफेसर सलमान राजा साहब, जिनसे हम मालूमात हासिल कर रहे हैं। अच्छा अल्लामा सजाद मदनी साहब, जैसा कि अभी वक्फे से पहले प्रोफेसर साहब ने ये कहा कि एक होते हैं बातनी हवास, ठीक है, दिमाग की दायां हिस्सा उसका राइट हेमरेज, हाँ, तो जिसमें जो है ना आप रूहानियत की तरफ जाते हैं, ठीक है, मैं कुछ इसी तरह ही समझाऊं, तो ज़रा इस बारे में थोड़ा सा बताइएगा। फ़हीम भाई देखें, बात यह है कि हमें ये देखना होगा कि मज़हब इस बारे में क्या बताता है कि इंसान को क्यों पैदा किया गया। मज़हब बताता है कि अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। इस तरीके से एक और मकाम पे अल्लाह ताला फरमाता है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसान और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। एक मकाम पे फरमाता है कि मौत और ज़िंदगी इसलिए दी ताकि तुम्हारी जांच हो कि तुम में से किसका अमल अच्छा है। अच्छा, उलमा भी अब इन आयात की जब तफसीर बयान करते हैं तो वो कहते हैं कि इबादत से मुराद ये नहीं है कि आप जो है वो सिर्फ सजदे करते रहें या जो ज़ाहरी इबादत का एक कॉन्सेप्ट हमारे माइंड में है, बल्कि इबादत का मफ़हूम बहुत वसी है। आप मार्फत इलाही का जब सफ़र करते हैं तो वो भी इबादत ही का जो है एक रिज़ल्ट है। इसी तरीके से जो है वो अल्लाह ताला ये चाहता है कि मैंने जिस इंसान को बनाया है ये अपने लिए, अपनी सोसाइटी के लिए और जमी जो इंसानियत है उसके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। अब हम देखते हैं कि एक आज का इंसान जो है वो दो हिस्सों में बट के रह गया है। एक कैपिटलिज्म की लहर में आके मादा परस्त बन गया है, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने दुनियावी फ़वाइद को, दुनियावी जो उसकी सहूलियात हैं, लग्जरीज़ हैं, उसके अंदर पड़ गया। उसके नज़दीक यही सबसे बड़ी हकीकत है। वो रूहानियत से आरी हो चुका है, खाली हो चुका है, लेकिन इसे कल्ब का इत्मीनान हासिल नहीं है। ये कल्बी तौर पर इंतहाई मुस्तरिब है। इसे सोने के लिए जो है वो नींद की गोलियां खानी पड़ती हैं, सुकून ढूंढने के लिए इसे नशावर अद्वियात इस्तेमाल करनी पड़ती हैं, और इस तरीके से जो है ये अपनी ज़िंदगी गुजारता है। और दूसरा हम देखते हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्होंने समझा कि जो है ना वो हमें निर्वाण या जो है वो अल्लाह तक पहुंचने के लिए दुनिया के सारी चीज़ों से लाताल्लुक़ इख्तियार करनी पड़ेगी। वो दुनिया छोड़ के जंगलों में चले गए, निकल गए, हाँ बिल्कुल, सारी चीज़ों से किनारा कशी इख्तियार कर ली। तो हमारा दीन जो है नहीं, वो देखें, वो भी अपने मकसद से भटक गए। दीन क्या चाहता था? दीन ये कहता है कि भाई आप बैलेंस पैदा करें, आप मादियत और रूहानियत के दरमियान बैलेंस पैदा करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआ सिखाई कि रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार, यानी आखिरत से पहले दुनिया की भलाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलब फरमाई। तो जिस दुनिया में हम रहते हैं, जाहिर सी बात है उसकी कुछ जिम्मेदारियां हैं, हमारे साथ लोग जुड़े हुए हैं, वो भी हम पर लाजिम है, लेकिन हम उसके अंदर इतना ना खो जाएं कि हम अपने रब से जो हमारा ताल्लुक है हम उसको फरामोश कर बैठें। तो उसके लिए जो है यानी रूहानियत और मादियत के बीच में बैलेंस पैदा करने के लिए सूफिया किराम ने तसव्वुफ जो है वो उसकी तालीमात आम फरमाई। और प्रोफेसर साहब जो फरमा रहे हैं कि राइट विंग या लेफ़्ट विंग, तो ये तो ज़ाहिर सी बात है इनका इल्म है और इसमें इनकी महारत है, लेकिन दीन इसकी नफ़ी नहीं करता। दीन इसकी नफ़ी नहीं करता। बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि आप जो है वो दिमाग के उस हिस्से को इस्तेमाल करके या उसको जो है वो कुछ ऐसी मशकें हों जिसमें से गुजार के आप नफसानी ख्वाहिशात से पीछा छुड़ा के इस दुनिया में रहते हुए आप अल्लाह ताला की जो है वो रज़ामंदी वाले कामों में मसरूफ़ हो सकें। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एक कॉलर हमारे साथ है, इन्हें हम शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन है हमारे साथ? वालेकुम अस्सलाम, अली बात कर रहा हूँ कराची से। जी अली, क्या कहना चाहेंगे? मेरे प्रोग्राम बहुत अच्छा है, मुझे आपके मेहमानों से एक सवाल करना था। जी जी पूछिए। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है मेरे साथ, जैसे कहीं मैं जा रहा हूँ या सफ़र कर रहा हूँ, तो अब ये हादसा होने वाला है कि सामने गाड़ी जा रही है और वो टकरा जाएगी, और ऐसा हज़ारों दफ़ा मेरे साथ हुआ है, वाकई ऐसा हो जाता है। तो ये क्या चीज़ होती है कि ऐसे एकदम जहन में आया और फ़ौरन चीज़ हो गई हो? हमारे बारे में तो ऐसा कुछ फील नहीं हो रहा ना आपको? नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल। ओके ओके, शुक्रिया, बहुत अच्छे इंसान है आप, थैंक यू। ठीक है, हम अभी पूछते हैं इस बारे में। जनाब क्या कहेंगे अपने सलमान साहब, ऐसा क्यों होता है? दो फिनोमेना, थोड़ी बात उन्होंने वेग की लेकिन मैं क्लियर कर देता हूँ। दो फिनोमेना इससे लिंक करते हैं। एक तो डीजा वू कहलाता है कि कोई भी इवेंट होने वाला है, मुझे लगता है कि 101% मैं इवेंट पहले भी देख चुका हूँ और मुझे एग्जैक्टली पता है कि अगला उसमें क्या चीज़ होने वाली है। तो उसको बदल सकते हैं आप? नहीं, वो एक अलग डिबेट है, लेकिन जो लोगों को नज़र आता है उसको वो डीजा वू कहते हैं। ठीक है, ठीक है। फिर एक होता है प्री कॉग्निशन, कि मैं डेलिबरेटली कोई इवेंट होने वाला है उसकी डिटेल निकाल के आपको बता दूँ कि भाई कल
आप इस घोड़े पे लगा दीजिएगा पैसे और ये जीत जाएगा, ये प्रिकॉग्निशन। मनफी इस्तेमाल बता दिया आपने। मनफी नहीं, मादी। मादी मनफी इस्तेमाल। आपने रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनत। इसमें भी आता है। लेकिन हजरत उसका मतलब ये नहीं है कि आप घोड़ों पे शराब लगाएं। घोड़ों पे जुआ लगा दे। रेस खेलना शुरू कर दें। दुनिया में तो- ऐसन कर मजहब के डोमेन में। दुनिया में देखा ही जा रहा है कि लोग इस्तेमाल इसी का मनफी करते हैं, जैसे मिसाल नहीं तो ये जो लोग बता रहे होते हैं कि जो क्रिकेट मैचेस के दिनों में वो जो प्रिडिक्ट कर रहे होते हैं कि एंड पे ये नंबर आएगा, ऐसा होगा, ये इतना स्कोर करेगा, तो उनके पास सबके पास ये इल्म है या कुछ के तुक्के पास हैं? होती है, कुछ की सेटिंग भी होती है। अच्छा। ये अच्छा है, ये गैब में झांक लेना काफी नहीं। गैब में झांक, गैब में शैतान भी झांक सकता तज्जिया उसका। अच्छा है। गैब में आपकी रसाई कहां तक है ये मैटर करता है। ये मैटर करता ये है। एक अलग अच्छा, debate है। टेलीपैथी का उन्होंने बताया कि वो इंतकाल ख्याल, ठीक है, ये एक इल्म जिसमें आप कोई अपना ख्याल जो है वो उसको मुंतकिल कर सकते हैं कहीं, मगर इसके अलावा आम जिंदगी में, आम फहम जुबान में आप कौन कौन सी चीज़ें जो है ना वो इस नफ्सियात से मावरा बताएंगे कि ये होती हैं और इसके ऊपर लोगों ने रियाजत की है और इसको काबू किया है, इन सारी चीज़ों को अपनी उन सलाहियतों पे काबू पाया उन्होंने, वो कौन कौन सी हो सकती हैं? ऐसे हमने अर्ज किया कि जैसे प्रोफेसर साहब ने भी कुछ उलूम बताया, कुछ मैंने भी बताया, काफी सारे। नहीं वो आप वाले तो मुझे समझ नहीं आए, बहुत ही मुश्किल नाम थे उनके, वो पता मैं नहीं। आसान कर देता हूँ उसको। एक टर्म यूज होती है नियर डेथ एक्सपीरियंसेस, यानी कि मौत के करीब की कैफियत और वाक़यात। वो हर वक्त इंसान को फील होता है कि मैं मरने वाला हूँ, ये वाली? ये नहीं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मौत के दहाने से वापस आते हैं। जैसे आपका बाईपास हुआ, आपको बिल्कुल क्लिनिकली डेड कर दिया गया, ठीक है। फिर आप वापस उठे तो आपने एक नई जिंदगी पाई। कुछ लोग होते हैं क्लिनिकली मर चुके होते हैं, उनको अस्पताल डेड करार दे चुका होता है, लेकिन वो थोड़ी देर बाद रिगेन कर लेते हैं माजी के बहुत मशहूर एक सिंगर थे, उनको डॉक्टरों ने उन्हें मुर्दा करार दे दिया और अचानक उन्हें होश आता है और वो जाके अपना कॉन्सर्ट करते हैं और उसके बाद फिर आगे मर जाते हैं। अच्छा, अब ऐसे लोग जब वापस आते हैं तो वो बहुत सारी चीज़ें बताते हैं और हैरान कुन चीज़ें बताते हैं कि जिस दौरान वो क्लिनिकली डेड थे उस दौरान उन्होंने वो चीज़ें देखी जो यहाँ हो रही थी और लोग हैरान रह जाते हैं। ऐसी रिसर्च मौजूद है नेट पे, आप अगर आप सर्च करें 300 लोगों के बारे में रिसर्च की गई जो लोग मौत के करीब थे, जिनका बाईपास हो रहा था, जो क्लिनिकली डेड करा। तो एक डॉक्टर साहब है, उन्होंने पूरी रिसर्च की, 300 लोगों के जाके 40 साल लगाए। जब उनसे आके उन्होंने सवाल जवाब किया कि जब आप उस फेज़ में थे जिसको आपको डेड करार दे दिया गया तो आपने क्या देखा, तो उन्होंने अपने अपने एक्सपीरियंसेस बताए। किसी को टनल नज़र आया, लाइट्स नज़र आई, किसी ने ये तक बताया कि जब मैं उस हालत में पड़ा था तो आप ये बात कर रहे थे, और डॉक्टर्स हैरान रह गए कि हम लिटरली ये बात कर रहे थे। कुछ लोग जिनका बाईपास ऑपरेशन हो रहा था, ऑपरेशन के दौरान वो क्लिनिकली डेड थे, अनकॉन्शियस थे, उन्होंने उठ के बताया कि आपने ये कलर के मास्क पहना था, ये आपने जुमला बोला ऑपरेशन के दौरान, और ये डॉक्टर्स एक्सेप्टेड इट। ये रिसर्च पूरी नेट पे मौजूद है। इस तरह एक इदारा है पेयर लैब्स के नाम से, डॉक्टर रॉबर्ट मनरो है, उन्होंने सबसे ज़्यादा इस पैरासाइकोलॉजिकल फिनोमेना पे स्टडी किया है कि क्या मैं किसी जगह सो रहा हूँ और मैं डेलिबरेटली अपनी बॉडी से बाहर निकल के दूसरी जगह को रिमोटली व्यू कर सकता हूँ। इसको हम एस्ट्रल प्रोजेक्शन भी कहते हैं या एस्ट्रल ट्रैवलिंग भी कहते हैं अंग्रेजी के अंदर, या आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंसेस भी कहते हैं, OBE। जैसे मैं यहाँ फिजिकली मौजूद हूँ लेकिन मैं कॉन्शियसली या शऊरी लेवल पे या स्पिरिचुअल लेवल पे मैं किसी दूसरी जगह ट्रैवल कर रहा हूँ, वहाँ की चीज़ें बता रहा हूँ, उसमें चीज़ों को ऑल्टर कर रहा हूँ। और वहाँ पे अगर इंसान को कुछ हो जाता है तो यहाँ के इंसान का क्या होगा? इसमें भी बड़े सारे कवानीन वो भी हैं, एक नई डिबेट है। वो एक अलग डिबेट है कि अगर मैं उस एस्ट्रल वर्ल्ड में कोई डैमेज हो जाता हूँ तो मेरी एस्ट्रल बॉडी डैमेज होगी। बहुत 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 डीप। मुझे ये बताएं कि टाइम को ट्रैवल किया जा सकता है? अच्छा, टाइम ट्रैवल में भी दो किस्म की डिबेटें पाई जाती हैं। एक तो होता है फिजिकल बॉडी टाइम ट्रैवल, यानी कि आपका वजूद टाइम ट्रैवल करे। जो पैरासाइकोलॉजिकल जो फिनोमेनाज हैं और उनके मानने वाले हैं या जो साइंसेस को स्टडी करने वाले हैं वो अलग एंगल से इन चीज़ों को देखते हैं। वो कहते हैं इंसान की फिजिकल बॉडी ट्रैवल नहीं करती, ठीक है, तो उसकी स्पिरिचुअल बॉडी ट्रैवल। वैसे वो ट्रैवल कर सकता है, वो पास्ट में या फ्यूचर में जाके देख सकता है? यस, टू माय अदना नॉलेज जो मैंने स्टडी किया है इस एरिया में कॉन्शियसनेस में, यस इट इज़ पॉसिबल, और ऐसे एग्जांपल्स पाए गए। तो इस म्यार तक लोग पहुंचे हैं इस दुनिया में? जी पहुँचे हैं। अगर आप इस म्यार की बात करेंगे तो जो मैंने स्टडी किया है स्पिरिचुअलिटी को, रिलीजन को, उसमें जो इस्लामिक औलिया गुजरे हैं सबसे ज़्यादा उन्होंने इन पावर्स को, इन सलाहियतों को डिस्प्ले किया, सब्जेक्ट पे काम किया है, काम भी किया और डिस्प्ले भी किया और उनकी डिटेलिंग भी की है बड़े पॉजिटिव तरीके। तो इसकी रियाजत, इसका मतलब है फिर डेफिनेटली अल्लाह अल्लाह करके ही होती होगी जो इस्लामिक औलिया। ये ठीक है जनाब, एक ब्रेक है, एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो बात करते हैं इसी हवाले से, ये शैतानियत और रूहानियत के हवाले से, इन उलूम का शैतानियत और रूहानियत से क्या ताल्लुक़ है, क्योंकि इन उलूम को सभी हासिल करना चाहते हैं मगर रहमानियत की तरफ कैसे निकला जा सकता है, इस पर बात करेंगे। कहीं मत जाइए, अब तक देखते रहिए न्यूज़ कैफ़े, देखते रहिए।
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं न्यूज़ कैफ़े, मैं हूं फ़हीम अब्बास और आज हम अपने प्रोग्राम में बात कर रहे हैं इंसानी जहन की जो सलाहियतें हैं, इंसानी जहन में मौजूद दिलचस्प सलाहियतें कि इंसान क्या क्या कर सकता है और उसकी दस्तरस में क्या क्या हो सकता है अगर वो इन सलाहियतों पे काबू पा ले। तो वक्फे से पहले हमने बात की जनाब प्रोफेसर सलमान राजा साहब के बारे में और उन्होंने कहा कि टाइम ट्रैवल जो है ये पॉसिबल है और बंदा बता सकते हैं कि ऐसा। मैंने अर्ज़ किया दो रुख हैं इसमें, दो नज़रिए हैं, फिजिकल या अच्छा ठीक है। अल्लामा सज्जाद मदनी साहब, हाँ देखिए ये जिन उलूम का ज़िक्र हो रहा है जिसमें जो बातनी हवास हैं जो डेफिनेटली वो जिसके सामने आ जाते हैं, ये तो अल्लाह ताला की तरफ से जो खिड़की खुल जाती है और वो उसके लिए तो बहुत बड़ी नेमत की तरह है। बिल्कुल। मगर प्रोफेसर साहब का कहना ये कि ये मौजूद सब में इस्तेमाल कोई करे ना करे, इस पर कोई पत्थर समझे और कोई उसे तराश के हीरा बना ले, कोई तिजोरी का इस्तेमाल करे, कोई तिजोरी के ऊपर बैठ के भीख मांगे, ठीक है। तो ये तो हम खुद पे डिपेंड करता है। इन उलूम के ज़रिए जो अल्लाह का कुर्ब है वो ज़्यादा आसान हो जाता है, ज़रा इस बारे में बताइए। फ़हीम भाई, हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, बदकिस्मती ये है कि मादियत परस्ती ने इंसान को यहाँ पे ला खड़ा किया है कि उसने खुदा के वजूद का ही इनकार कर दिया है। अब इस वक्त पूरी दुनिया में ऐसे अफराद की तादाद करोड़ों में हो चुकी है कि जो बड़े धड़ल्ले से इस बात का इकरार करते हैं कि यहाँ देयर इज़ नो गॉड और कोई रिलीजन नहीं है, ये सब किस्से कहानियाँ हैं। बात यही है एक अफसोस की बात बताऊं इन्हीं लोगों के बीच में, मैं कुछ ऐसे लोगों से मिला हूं जो मुसलमान थे और वो पाकिस्तान से बाहर, मैं ऐसे लोगों से मिला हूं जो कभी मुसलमान थे, पाकिस्तान से गए हुए लोग जिनका नाम आज भी उनके नाम के साथ मोहम्मद शुरू में या एंड पे अली या हुसैन आता है, ठीक है, मगर वो लादीन हो चुके हैं। बिल्कुल वो बेसिकली लादीन नहीं है, वो दीन मुखालिफ लोग हो चुके हैं। उनको हमारे इन जिन लोगों से उनका वास्ता पड़ता रहा वो उनके सवालों के जवाब ना दे सके और जिस सवाल का इख्तियार तो सबके पास है और एक कम जहन और बुरे जहन का आदमी भी अगर सवाल करता है तो उसको जवाब चाहिए, आप उसे अपने जवाब से उसे हक और सीधे रास्ते की तरफ लेके आ सकते हैं। अगर वो उसे नहीं मिलेगा तो वो गुमराह हो जाएगा। तो वो कुछ ऐसे वाक़यात हुए। यही इस मसले का जो हल मैं ये समझता हूँ कि उलमाए ज़वाहिर के पास इस मसले का हल नहीं है। वो वही है कि उनसे जब आप सवाल करेंगे वो गुस्से में आ जाएंगे, वो आप पर फतवे लगाएंगे और उसके रद्द अमल के तौर पे इंसान और मज़हब मुखालिफ हो जाता है। इस मसले का हल सूफिया के पास है, ठीक है। इस मसले का हल रूहानियत के माहिरीन के पास है। रूहानियत के माहिरीन या पैरासाइकोलॉजी के माहिरीन आपको ये बताते हैं कि जी जिन चीज़ों के बारे में आप अब तक सुनते चले आए हैं, आइए उसको खुद तजुर्बे से गुजरिए, एक्सपीरियंस कीजिए। सर मैं यहीं पे माफ़ी चाहता हूँ, ये कथा कलामी बहुत कर रहा हूँ मैं बात कहीं और ना निकल जाए। आपने कहा कि रूहानियत वाले जो लोग हैं उनके पास इसका हल, ये रूहानियत के नाम पे ये जो बाबे बिजनेस कर रहे हैं इनके बारे में क्या ख्याल है? वो असल रूहानियत कहाँ से जाके ढूंढी जाए? देखिए ये जो पूरे कराची की दीवारें जो है वो सियाह हुई हुई हैं कि जी आप रब्ता कीजिए, ये तो रूहानियत की नुमाइंदगी करने वाले लोग नहीं हैं, ठीक है। इसके लिए आपको जुस्तजू करनी पड़ेगी, आपको सफ़र करना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा आपको जाके कि रूहानियत के हकीकी नुमाइंदे कहाँ बैठे हुए हैं। और ये एक लंबा टॉपिक है, ज़ाहिर सी बात है कि इसके लिए वक्त चाहिए इस पर बात करने के लिए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ऐसे उलूम की ज़रूरत पहले के मुकाबले में आज कहीं ज़्यादा है। क्यों कि सिर्फ ज़बान के इकरार से जो है वो आज के दौर में इंसान को मुतमईन नहीं किया जा सकता जब तक वो उस अकीदे को, उस नज़रिए को ज़ाती तौर पर महसूस नहीं कर लेता। पूरे का पूरा मज़हब इस बुनियाद पे खड़ा है कि जी आप गैब पर ईमान लाइए। अब सारी ज़िंदगी उसे कोई तजुर्बा ही नहीं हो रहा गैब के मुशाहिदे का, तो उसे गुमराह करना या उसे मज़हब से हटाना निस्बतन आसान है बनिस्बत उसके कि जिसने इन उलूम की तहसील के बाद अमलन कोशिश की और किसी भी दर्जे में उसने अगर जो है वो गैब का मुशाहदा कर लिया या उस तजुर्बे से गुजर गया, तो अब मैं ये समझता हूँ कि उसके ईमान का लेवल जिस तरह के प्रोफेसर साहब ने फरमाया था कि अब वो ऐनुल यकीन नहीं बल्कि वो हक्कुल यकीन के मर्तबे तक जा पहुँचता है। और इसी को कुरान में या अय्यतुन नफ्सुल मुतमइन्ना कहा गया है कि नफ्स मुतमइन्ना जो है वो इंसान को तभी नसीब होता है कि जब वो इस तरह के एक्सपीरियंस से गुजरता है। बिल्कुल सही। अच्छा प्रोफेसर तारिक साहब, सर जो हमारा एक हमारे कॉलर भी थे याया साहब, उन्होंने सवाल भी किया था शैतानियत और रहमानियत के हवाले से। तो ये उलूम जो हैं ये जब इंसान के पास ताकत आती है ना तो वो
پتہ نہیں میرا خیال لازمی سی بات ہے شیطان ہی اسے وہ اس کا غلط استعمال کرنے پہ اکساتا ہے. تو یہ انسان کی طاقت ہے, انسان کے پاس ذہن ہے, اگر اس کا پراپر استعمال شروع کر دے تو یہ تو اس کی بہت بڑی طاقت ہے. وہ فتنہ پھیلانا شروع کر دیتا ہے, جتنا اسے پتہ ہے وہ اس حساب سے اس کا غلط استعمال کرتا ہے. تو ہم کس طرح ان علوم کا سہارا لیتے ہوئے ہم رحمانیت کی طرف جا سکتے ہیں, اور ان علوم کو حاصل کرنے کے لیے مطلب کیا وہ چیزیں ہونی چاہیے جو پراپر طریقہ ہے, اور اسے کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے؟ یہ جتنا لمبا سوال تھا اتنا ہی مجھے جواب چاہیے, چھوٹا سا. جی خوبصورت سوال پوچھا آپ نے. دیکھیے پہلا پارٹ جو ہے آپ کے سوال کا وہ تو یہ ہے کہ کیا ان علوم جو میں سمجھ سکا ہوں, جو وہ سوال یہ ہے غالباً کہ کیا ان علوم کو پرسو کر کے یا اس کی ٹریننگ کر کے یا ان کو سیکھ کر ایک انسان شر سے بچ سکتا ہے؟ جی جی. تو دیکھیں یہ جواب دینی کم ہے, فلسفیانہ زیادہ ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ دین کا بھی 40% فلسفہ ہی ہے. 40% قرآن کی آیاتیں آپ کو صرف اس وقت سمجھ میں آئیں گی جب آپ کو اسلامی فلسفے پہ کمانڈ ہے. تو میں اس کا جواب دے دیتا ہوں. دین فلسفے سے ویسے تو بالکل علیحدہ ہے, لیکن دین کی بہت ساری چیزیں خاص طور پہ رب کی ذات اور اس کی صفات اور اس کا انسانوں سے تعلق اسلامی فلسفے کے بنیادی قوانین کے بغیر سمجھ میں نہیں آئے گا. وہ آیات آپ پڑھ کے چلے جائیں گے, پریشان ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اب میں آتا ہوں آپ کے جواب کی طرف. دیکھیے یہ کچھ ایسا سمجھیے کہ اللہ پاک نے انسان کو روحانیت اور مادیت کا ایک حسین امتزاج دے کر دنیا میں بھیجا اور ٹائم میں قید کر کے بھیجا. ٹھیک ہے. ہم بنیادی طور پہ ٹائم میں قید ہیں. جی ہاں بالکل. اچھا, اور ٹائم کو گزرنے کے لیے میٹر چاہیے. ٹھیک ہے. میٹر کو ایگزسٹ کرنے کے لیے ٹائم اور اسپیس چاہیے. زمان و مکان پہلے بنایا تاکہ مادہ ایگزسٹ کر سکے. تو اگر میں اور آپ اور ہم سب بیٹھے ہیں تو ہم میٹر ہیں, تو ہمیں ٹائم اور اسپیس میں قید کر کے امتحان کے طور پر بھیجا گیا ہے, جس کو شاعر نے بڑا خوبصورت کہا, ہم کو یہاں در در پھرایا یار نے, لا مقام گھر بنایا یار نے. خود تو وہ لا مقام ہے, ٹائم اور اسپیس کا تو وہ خالق ہے. ٹائم اور اسپیس سے ماورا ہے وہ. ہمیں اس نے امتحان کے طور پہ ٹائم میں رکھا ہے, اور ابھی ہم گفتگو کر رہے تھے ٹائم میں ہی یہ 5 حواس کام کرتے ہیں. اور ٹائم مہلت کو کہتے ہیں, اور مہلت شیطان کو اللہ پاک قیامت تک کی دے چکے ہیں کہ جاؤ میرے بندوں کو بہکاؤ. اس کا مطلب ہے جب تک ٹائم میں ہیں آپ تو بادشاہت کس کی ہے؟ شیطان کی. اور یہ بادشاہت شیطان کو عطا کس نے کی ہے؟ شہنشاہ نے, اللہ پاک نے. جا میرے بندوں کو بہکا قیامت تک. قیامت تک کا مطلب ہے مہلت. وہ بہکا رہا ہے, جیسا کہ آپ نے کہا بادشاہت اس کی ہے تو ہم اس کی رعایا ہو گئے. ہم اس کی رعایا ہو گئے ٹائم میں. اچھا ٹائم میں جب تک انسان زمان و مقام میں قید ہے تو بھائی وہ تو آپ دیکھیے رہے, فری ول دی ہے اس کو زمان و مقام میں. ٹھیک ہے. تو پھر یہ بتائیے جب سب کو پتا ہے کہ ہمیں اختیار نہیں دیا کیا کہ ہم اس کی بادشاہت میں نہ کریں, ہم بیت اس کی. وہی بتا رہا ہوں, فری ول اختیاری ہے نا. تو پھر یہ کیا وجہ ہے کہ چند دن ہماری فری ول چلتی ہے اور پھر نہیں چلتی؟ 12 دن ہم بڑے اچھے ایک صحبت میں بیٹھ کے نمازی پرہیزگار ہو جاتے ہیں, تو 16ویں دن وہ فری ول کہاں چلی جاتی ہے؟ وہ بادشاہ ہے, وہ مستقل آپ کو فری ول میں گڈنس کرنے نہیں دے گا. اچھا. انبیاء اور اولیاء اور مومنین زمان و مکان کی قید سے آزاد ہیں, تبھی تو ان کے یہ والے عوامل اور سینسز اور یہ صلاحیتیں کام کرتی ہیں. بالکل صحیح سر. جب انسان ان صلاحیتوں میں آ جائے گا تو وہ ایبسلیوٹ گڈ بن جائے گا. اب اس نے بائے بائے کر دیا شیطان کو. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. میں آپ سب مہمانوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ تشریف لائے اور بڑی معلوماتی گفتگو رہی. کچھ تو میری ذہن چیزیں سمجھ آئیں مجھے, کیونکہ میں اتنا قابل نہیں ہوں آپ دوستوں جتنا. باقی میں اپنے ہی پروگرام کو گھر جا کے ریپیٹ دیکھوں گا, اور وہ اپنا فیس بک پہ www.facebook.com/newscafe یہ ہے ہمارا پتہ, جہاں پہ آپ اس پروگرام کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں اور سن سکتے ہیں. سوالات کے لیے آپ وہاں پہ سوال چھوڑیے گا, جو ہم ڈیفینیٹلی ہماری ٹیم کے لوگ دیکھتے رہتے ہیں. اس ساری معلومات سے جو حاصل ہوا وہ یہ ہے کہ ہمارے اندر صلاحیتیں بہت ساری موجود ہیں, اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم صحیح اور سیدھے راستے پہ چلیں, اللہ تعالیٰ کے قریب ہوں, دوسرے انسان کے لیے مؤثر ہوں, اور کسی کے لیے تکلیف دہ اور نقصان دہ نہ بنے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسلمان اور صحیح معنوں میں جو انسان ہے وہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. آپ دوستوں سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.